औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी जानिब से ARY QTV की जानिब से, ARY फैमिली की जानिब से, पूरी दुनिया में रहने वाले ARY QTV देखने वाले नाजरीन की खिदमत में ईद उल फित्र की बहुत बहुत मुबारकबाद। और जहाँ कल हो चुकी उन्हें भी बहुत बहुत मुबारकबाद। जहाँ आज है उन तमाम मुसलमानों को हम ईद की मुबारकबाद पेश करते हैं और अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह रब्बे करीम ने हमें सेहत, सलामती, आफ़ियत और ईमान के साथ ये माह रमज़ान मुबारक भी अता फ़रमाया और ईद जैसी खुशियों वाला दिन भी नसीब फरमाया। अच्छा, इस्लाम की जो तालीमात हैं वो बहुत महज़्ज़ब तालीमात हैं, यानी कि खुशी में किसी किस्म की ऐसी हरकत नहीं करनी, ऐसा कोई अमल नहीं करना कि जिससे हमारा तशख़्ख़ुस मुतासिर हो। यानी कि सुबह होती है तो आप गुस्ल करते हैं और ईदगाह की जानिब बढ़ते हैं, अल्लाह की तस्बीहात बयान करते हुए जाते हैं, नमाज ईद अदा करते हैं और उसके बाद क्या करते हैं, मुसाफ़ा करते हैं, मुआनक़ा करते हैं, लोगों से बगलगीर होते हैं। फिर ऐसा होता है कि बाज़ लोग कब्रिस्तान भी जाते हैं, उसके साथ साथ फिर लोग अपने वालिदैन के घरों पे जाते हैं, अपने रिश्तेदारों के यहाँ जाते हैं, मुबारकबादें देते हैं। ये सारा सिलसिला जो है एक बहुत महज़्ज़ब माशरे की अक्कासी करता है और अल्हम्दुलिल्लाह ARY QTV भी इस मौके पर अपने नाजरीन को महरूम नहीं करता, बल्कि उन तमाम मेहमानों को आपके साथ जोड़ देता है कि जिन्हें आप सारा साल देखते हैं, जिनसे मोहब्बत करते हैं, प्यार करते हैं और जिनसे अक़ीदत रखते हैं। ARY QTV ने हमेशा उन प्रोग्राम्स को पेश किया है कि जिनके ज़रिए आप पूरी फैमिली के साथ बैठ के जिन प्रोग्राम्स को देख सकते हैं। किसी भी उम्र के अफराद हों, ARY QTV को देखते हैं और इन प्रोग्राम्स को पसंद करते हैं। बहरहाल मैं दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला आपका पूरा माह रमज़ान जो आपने गुजारा इबादतों के साथ, रियाज़तों के साथ और तस्बीहात के साथ, हम्द व मुनाजात के साथ अल्लाह रब्बे करीम वो कबूल फरमाए और आपको आइंदा ज़िंदगी में उसकी तमाम बरक़ात नसीब फरमाए। आज ईद उल फित्र है और आज के दिन भी माशाअल्लाह हमारे साथ वो मेहमानान गिरामी मौजूद हैं जो अपनी तमाम तर मसरूफियात को एक तरफ रखकर ARY QTV में मौजूद हैं आपकी खातिर और हम सबको मुबारकबाद पेश करने के लिए। आलमी शोहरत याफ्ता सना खां, प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस सना खां, तमग़ा इम्तियाज़ के हामिल सना खां और हमारे बहुत ही ऐसे सरपरस्त और एक ऐसे बुज़ुर्ग जो हमेशा सरपरस्ती फरमाते हैं, मोहब्बत और प्यार तकसीम करते हैं, अलहाज सिद्दीक़ इस्माइल साहब मौजूद है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। साहब ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद आपको। अल्हम्दुलिल्लाह, आपको भी ईद मुबारक। हमारे तमाम उलमाए कराम, सनाख़ा हज़रात और हमारे QTV देखने वाले तमाम ही मुसलमानों को ईद की मुबारकबाद पेश करता हूँ। अल्लाह ताला सब पर करम फरमाए, आमीन आमीन रहम फरमाए। आमीन आमीन। ऐसी प्यारी शख्सियत जो माशाल्लाह दुआएं भी देते हैं और हमारे साथ रहते हैं सरपरस्ती फरमाने के लिए मुमताज़ मारूफ आलिम दीन और माशाल्लाह रहमत सार में हमारे साथ रहे और बहुत अच्छे अंदाज में प्रोग्राम्स में जवाबात इनायत फरमाए। बहुत पसंद किया जाता है आपकी गुफ्तगू को और दारुल उलूम अमजदिया में दारुल इफ्ता से मुंसलिक हैं और माशाल्लाह इफ्ता के मनसब पर फाइज हैं। मेरी मुराद हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती सैयद ज़ैग़म अली शाह साहब गर्देज़ी मौजूद है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद मुफ्ती साहब। आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो, देखने वाले सबको अल्लाह करीम हम सब की ज़िंदगियों में खुशियों के मुक़द्दस त्यौहार बार बार हमें देखने नसीब फरमाए। आपने जिस मुस्कुराहट के साथ मुबारकबाद दी है ना, यकीन करें दुबाला हो गया मज़ा। ऐसा वाकई मुझे लगा है कि बस आपने मुबारकबाद दे के ईद को कंप्लीट कर दिया। माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया जी। बहुत माशाल्लाह। और हमारे साथ सुबहान अहमद निज़ामी कव्वाल मौजूद है और आप देखते हैं कि ये जो QTV है वो तमाम प्रोग्राम्स के साथ साथ सूफिया के मामलात और सूफिया की जो एक ज़ौक़ और शौक़ है उसकी तस्कीन के लिए और जितने सलासिल से तरीक़त से वाबस्ता लोग हैं उनके ज़ौक़ व शौक़ को पेश नज़र रखते हुए महफ़िल समा भी पेश करता है। सुबहान अहमद निज़ामी साहब मौजूद है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत मुबारकबाद आपकी जनाब ईद की आपको। रिज़ा भाई, आपको भी और जितने तमाम हाज़रीन हैं इनको, QTV के देखने वालों को, हाजी रऊफ़ साहब को, बिलाल भाई को और तमाम आलम इस्लाम को बहुत बहुत दिली ईद मुबारक। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, खैर मुबारक। और हमारे साथ मौजूद हैं हमारे वो हरदिल अज़ीज़ सना खां कि माशाल्लाह पूरा महीना आपने देखा मुकाबला हुस्न नात में तशरीफ़ फरमा रहे और बच्चों पर ज़बरदस्त कमेंट किए, बेहतरीन अंदाज में कमेंट्स करके बच्चों की हौसला अफजाई भी की और उन्हें बामे उरूज तक पहुँचाया। जनाब इरशाद अंजुम कुरैशी साहब तशरीफ़ फरमाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वाह वाह भाई बहुत नवाज़िश आपकी और मेरी तरफ से आलम इस्लाम को और पूरे ARY की पूरी टीम को दिल की
अथा गहराइयों से ईद मुबारक। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस फैमिली को हमेशा कायम व दायम रखे, जिन्होंने ये पूरा काम जो है बड़े खुश उसलूबी बड़ी से, खुश उसलूबी। और आपको भी बहुत बहुत मुबारक कि आपने पूरा रमज़ान हमें जो है वो बर्दाश्त किया जी हम घर जाते हैं ना, घर जाके तो मैं होश नहीं था कि यहाँ आते हैं ना हमारा स्विच ऑन हो जाता है बिल्कुल कि क्या करना है, कैसे करना है, कौन सा सेगमेंट है। यहाँ आने के बाद स्विच ऑन हो जाता है। घर जाते हैं तो बिल्कुल ऐसा हो जाता है कि वो पता ही नहीं होता क्या कर रहे हैं। बहुत अच्छे तरीके से आपने पूरा कैमरा ऑन होता है, हमारा स्विच ऑन हो जाता है। बहुत अच्छे तरीके से आपने रमज़ान की पूरी शुक्रिया। ट्रांसलेशन जो है पेश की, आपको भी मुबारकबाद। माशाल्लाह। अच्छा, हमारे शाद मोहम्मद नियाज़ी मौजूद है। मोइन नियाज़ी साहब के फ़र्जंद हैं, गौस मोहम्मद नासिर के भाई हैं। उसी अंदाज़ में, उसी अवामी अंदाज़ में कव्वाली करते हैं और बहुत ही अच्छे अंदाज़ में लोग सुनते हैं आपको। यहाँ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि। वालेकुम अस्सलाम। ईद मुबारक हो जनाब आपको। खैर मुबारक। और पहले तो जो QTV देखते हैं, अंदाज़ वही है आपका कि वालिद साहब की भी मुस्कुराहट ऐसी थी, गौस भाई की भी, गौस मोहम्मद नासिर साहब के भी चेहरे पर ऐसी। हमने रेडियो पर उनके साथ बहुत टाइम गुजारा रेडियो पाकिस्तान में, तो जब भी कैफेटेरिया में बैठते थे तो इसी अंदाज में हंसते थे, मोहब्बत है चाय आपकी, पीते पीते बात करते थे। मोहब्बत है आपकी। और जो भी QTV देख रहा है उन सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ। ख़ास तौर पे पूरे महीने ट्रांसलेशन जो होती है, जैसे माशाल्लाह आप भी, ये खड़ा होना भी कोई मामूली बात नहीं है ना। तो आपके लिए भी, और जो QTV का स्टाफ है, जो कैमरा मैन है, जो बेचारे ऑपरेट कर रहे हैं अंदर से, जी बिल्कुल, उनके लिए भी यार, मैं मुबारकबाद हमारी जो पेश पूरी करता टीम हूँ मैं और जो बिलखुसूस हाजी सब साहब, इनकी बड़ी मेहनत है। हाजी साहब, बिलाल भाई, आमिर फैयाजी साहब, भाई, बिलाल भाई, और अभी नए उभरते हमारे माशाल्लाह फरीद भाई भी बहुत हाँ, मेहनत कर रहे गुलाम हैं, फरीद। और ये आपकी सरपरस्ती में ही कर रहे हैं। हाँ हाँ बिल्कुल ठीक। मेरी तरफ से तमाम आलम इस्लाम को ईद मुबारक हो। बहुत शुक्रिया। अच्छा, हमारे साथ मौजूद हैं इमरान सोहरवर्दी, बहुत अच्छे शनाखा हैं हैदराबाद में माशाल्लाह। एक बहुत बड़ा सर्किल है इनका, कराची में भी है, लेकिन ये कि जिस तरह ये माशाल्लाह अपने वालिद की सरपरस्ती में उमूर अंजाम दे रहे हैं, यहाँ मौजूद है। आज हमारे ईद के दिन मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रईस भाई, ऐसे इमरान भाई खैरियत से हैं? माशाल्लाह ईद की बहुत मुबारकबाद आपको। आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो, पूरी टीम को बहुत बहुत मुबारक हो माशाल्लाह QTV की, और तमाम आलम इस्लाम को बहुत बहुत मुबारक हो। और ये साथ अल्हम्दुलिल्लाह हमें मैसर है। मैं दुआ करता हूँ कि जिनको मैसर नहीं है, जो परेशान हैं बेचारे, उनको भी ये साथ बिल्कुल, अल्लाह ताला सबके लिए खैर और आसानी फरमाए। बहुत अच्छी बात कही आपने। मोहम्मद सकलैन रशीद कादरी मौजूद हैं, जो मैं छोटा सा एक लड़का हूँ पर काम करूँगा बड़े बड़े। माशाल्लाह बहुत अच्छा पढ़ते हैं। इल्म उलमा की महफिल हो, इज़हार अक़ीदत हो, या दीगर हमारी महफिल हों, इफ्तार के सेगमेंट्स हो, उसमें आपने इन्हें देखा, पसंद किया। पूरी दुनिया में जाते हैं, पसंद किए जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। आज तो कुछ और ही आपके अंदाज लग रहे हैं। सकलैन, आपको ईद की बहुत मुबारकबाद। खैर मुबारक, आपको भी मुबारक। QTV देखने वाले तमाम आलम इस्लाम में जहाँ जहाँ QTV देखा जा रहा है, अल्लाह करीम। आज मेरा ख्याल है घर से आपकी फरमाइश आई होगी, भाई आज बगैर टोपी के बैठे हैं, आज बाल वाल जरा बना के बैठे हैं, जरा नजर आए रईस भाई की तरह, जरा बाल वाल आपके बने हुए सेटिंग के साथ बैठे हैं। आप भी खूबसूरत लग रहे हैं हमेशा की तरह। जी बिल्कुल। अब जाहिर है महफिल में तो बैठते हैं, मैं कैब लगा के। नहीं बहुत अच्छा, मुझे खुशी हुई आपको देख कर के। आप मौजूद हैं और ईद का मौका है, बातचीत करेंगे। सैयद अनस करीमी एक बहुत बासलाहियत, बहुत खुश आवाज़ सनाखा और बहुत पुरज़्म सनाखा माशाल्लाह। हमें फ़र्स्ट टाइम रहमत सार में इन्होंने ज्वाइन किया और बहुत अच्छे अच्छे कलाम पेश किए। असातिज़ा के भी कलाम थे उसमें, महफिल के हवाले से भी पढ़े जाने वाले कलाम थे, उनको बहुत अच्छे अंदाज में इन्होंने पेश किया। और जितना हमारा इनका साथ रहा पूरे रमज़ान मुबारक, बहुत अच्छी यादें वाबस्ता है इनके साथ, और मुस्तकबिल में इनसे बहुत सी उम्मीदें वाबस्ता हैं। इंशाल्लाह बहुत आगे जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम आपको ईद की बहुत मुबारकबाद। खैर मुबारक रईस भाई, आपको भी और QTV की पूरी टीम को, मेरी पूरी फैमिली को ईद की बहुत बहुत मुबारक। अल्लाह करीम बार बार हम सबको इसी तरह रमज़ान में मदीना अता फरमाए। आमीन। और जो चले गए हैं, जो आ गए हैं, अल्लाह करीम उनकी हाज़िरी को कबूल फरमाए। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, हाजी साहब की जानिब आते हैं। हाजी साहब माशाल्लाह आपने एक दुनिया देखी है, ज़माना देखा है, लेकिन ARY QTV जब भी ऐसे खुशी के मौक़े होते हैं तो आप लोगों को ज़हमत देता है, बुलाता है, बिठाता है। एक फैमिली जैसा एक तस्वुर आपको आता होगा कि ये तो हम जैसे रोज़ मिलने वाले लोग होते हैं, जैसे फैमिली भी मिलते हैं। अच्छा, रमज़ान ना हो तो महफिल में मुलाकात हो जाती है आपसे, महफिल में ना हो तो QTV पे हो जाती है मुलाकात। क्या कहिएगा इस हवाले से? देखिए, ARY के जो मालिकान हैं हाजी अब्दुल रऊफ साहब, जी जी, इनके वालिद मोहतरम मरहूम जी जी, हाजी याकूब साहब, हाजी याकूब गांधी साहब, जी बिल्कुल, हाजी याकूब गांधी साहब, इनके बड़े भाई हाजी अब्दुल रज़ाक मरहूम। जब ये चैनल नहीं था तब भी मैं छोटा था, तब भी मुझे अपने घर पर अच्छा माशाल्लाह, महफिलें सजाते थे। अच्छा,
मुझे बुलाया करते थे, और एक रख रखाव, हाँ ये तो बड़े खानदानी लोग दोस्ताना ताल्लुक, ये सारी चीज़ें इनके अंदर में पाई जाती हैं। जब चैनल इन्होंने शुरू किया तो अल्हम्दुलिल्लाह वही ताल्लुकात को उन्होंने और भी मज़ीद क्या बात है। में इजाफ़ा किया, और फैमिली की तरह उन्होंने हमें समझा, और हमने भी जहाँ तक हो सका है अल्हम्दुलिल्लाह इनके साथ वाबस्तगी रखी है। माशाल्लाह माशाल्लाह जब भी हुक्म करते हैं। माशाल्लाह। अच्छा, ऐसा पूरा महीना माशाल्लाह मुकाबला है हुस्न नात में आप तशरीफ़ लाए, बहुत अच्छे अंदाज में आपने सुना, सुनकर बच्चों को राय दी, हमारा भी बहुत हौसला बढ़ाया। कैसा पाया आपने नौजवानों में जो नात का ज़ौक़ है जो पैदा हो रहा है, बढ़ रहा है ARY QTV की कोशिशों से, इसे कैसे देखते हैं आप? देखिए, यहाँ एक अल्हम्दुलिल्लाह बाकायदा तरबियत गाह है। QTV जो है इसके ज़रिए कितने सनाख्वाह हज़रात जी जी बिल्कुल बिल्कुल। बड़े बड़े मनसब पर पहुँचे अल्हम्दुलिल्लाह। आज ना एतराफ़ करें लेकिन पहुँचे मनसब पर यहीं से हैं। बिल्कुल बिल्कुल, आज ना एतराफ़ करें अलग बात। लेकिन रहे यहीं बिल्कुल बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये ARY तरबियत गाह भी है, और इसके बाद एक इनके अंदर में रख रखाव भी है। आमिर फयाजी भाई ने सबसे बाकायदा बिल्कुल, इसमें कुछ कांटेक्ट रखा हुआ है। प्रोग्राम ना हो तब भी वैसे भी वो, भी इसमें फ़ोन कोई शक करके नहीं, इसमें कोई शक नहीं। खैर खैरियत आमिर भाई की है। इसमें कोई शक ये नहीं बड़ी कि बात है ये। रख रखाव है कि वो महफिल ना भी हो तब भी सबसे राब्ते में रहते हैं, सबसे अल्हम्दुलिल्लाह। खैर खैरियत मालूमात करते हैं। अच्छा, मुफ्ती सैयद ज़ैगम अली शाह साहब गर्देज़ी मौजूद हैं। मुफ्ती साहब, क्या ईद के दिन भी यही मसरूफियत होती है कि जनाब आप ईद की नमाज़ पढ़ा दिए तो उसके बाद ज़ोहर की फ़िक्र, और ज़ोहर पढ़ा दी तो असर की फ़िक्र, तो कोई ईद का भी उसके अंदर कोई एलिमेंट या कोई ऐसा कोई होता है फ्लेवर के माशाल्लाह फैमिली के साथ कहीं जाएं या मुलाकात के लिए कुछ सिलसिला करें, कोई है होता है ऐसा? इसमें अगर रमज़ान की इतनी टफ मसरूफियात के बाद हाँ। ईद अगर घर नहीं गुजारेंगे तो फिर हाँ, आप गुजारें। समझ जाएंगे फिर क्या मामलात होंगे। तो ये रमज़ान खैर में नहीं तो बड़ी मुश्किल से, यानी ये भी घर वालों का हौसला होता है, सभी उलमा जितने भी हैं, कि वो सुबह फजर से लेके मतलब पूरा रात का ये सिलसिला प्रोग्राम का चलता रहता है, फिर दुरूस का, तो पूरा रमज़ान वो बमुश्किल 2 से 3 घंटे 24 घंटों में नींद मुयस्सर होती है, और घर वालों के लिए टाइम तो बिल्कुल भी नहीं होता। तो ईद के दिनों में तो ज़ाहिर है ये एक फ़र्ज़ है, ज़रूरी है कि टाइम गुजारा जाए, और हर एक शख्स को चाहिए कि वो ईद के त्यौहार, अपनी ज़िम्मेदारियाँ अपनी जगह हैं, उनको भी पूरा किया जाए, और दीनी ताल्लुक़ से जो ज़िम्मेदारियाँ हैं वो तो मरते दम तक वो साथ है। हाय हाय, और ये हमारे मामूलात में तो नमाज और इबादत का ताल्लुक़ तो वैसे ही शामिल है। ऐसे ही शामिल। अपनी नमाज़ पढ़ना है तो किसी को भी पढ़ा दे साथ, वो लेकिन वो ये है कि घर वालों के साथ एक मेल जोल का और दोस्त अहबाब के साथ। लेकिन अच्छा, बहुत टफ हो जाती होगी आपकी जो मसरूफियत है, ज़ाहिर है तरावी पढ़ाना, फिर उसी पारे की तफसीर बयान करना, फिर उसके बाद रात को हमने इल्म उलमा में आपको ज़हमत दी, यहाँ पर बैठकर बात करना, फिर यहाँ से जाना फजर, और फजर के बाद फिर वो, तो बहुत नींद का तो बहुत कम हो जाता होगा वक्त। इसमें कभी कभी हम ये सोचते हैं ना कि रमज़ान में वो एक मशीन की तरह हम चल रहे होते और हैं। शायद एनर्जी आ जाती ये है। अल्लाह ताला ने रमज़ान में ये बरकतें रखी हैं, यानी आम दिनों में अगर हम नींद में थोड़ा उतार चढ़ाव आ जाए ना, तो सर दर्द कर रहा होता है, टेंशन है, डिप्रेशन है, दीगर इस तरह के मामलात है, किसी से यानी बात करते हुए परेशानी होती है कि इसको झेलना कैसे। लेकिन रमज़ान ऐसा, वो अल्लाह ताला एनर्जी अता फरमाता है और इसमें बरकत भी अता फरमाता है। आप देखें ना, 24 घंटों में 2 घंटे जो बंदा नींद करेगा तो हाँ, सही बात है। लेकिन फिर भी पुरसुकून रहते हैं, फिर भी यानी रमज़ान के बाद, रमज़ान की बरकत है। रमज़ान के बाद उसको मिस किया जाता है, हाँ, यानी कि ज़िंदगी ऐसा खाली खाली लगती है कि यार वो बरकतें और वो एक मसरूफियत का एक सिलसिला, वो दीन से, कुरान से, नमाज़ों से, इबादत से जुड़े हुए, सही बात। वो रमज़ान के बाद उसकी बहुत ज़्यादा शिद्दत, बल्कि रूटीन एक उस पे आना, ये एक टाइम लग जाता है। हाँ, सही। एक अपने मामलात को उस तरह शव्वाल में जब रूटीन नॉर्मल हो जाती है तो फिर लगता है यार वो उसको मिस खाली करता खाली है। लगता है। हाँ। खाली खाली लगता है। अल्लाह इरशाद की भाई, तरफ से आकर हम इरशाद भाई क्या कहेंगे? पूरा रमज़ान माशाल्लाह आप हमारे साथ रहे, और वैसे भी सारा साल रहते हैं, लेकिन रमज़ान में डेली माशाल्लाह ये आ रहे हैं और बैठ रहे हैं, और इन्होंने ऑडियो चेक करानी है और उसके बाद फिर सुनना है बड़ी तवज्जो से। पढ़ने वाले भी मैंने देखा, बच्चे इनको देखकर डर जाते थे कि इतनी गौर से सुन रहे हैं, ना जाने डांट ना दे। ये इंशाल्लाह इस पर बात करेंगे। एक मुख्तसर सा वक्फा है, वक्फे के बाद लौटते हैं, हमारे साथ रहिएगा। जी जनाब, आपका खैर मकदम है शान ईद में, और ईद उल फितर की खुशियाँ ARY QTV का ये एहतमाम आपके लिए।
اور اس لیے کہ ظاہر ہے پورا مہینہ جب ہم آپ کے ساتھ ہوتے ہیں، پورا سال آپ کے ساتھ ہوتے ہیں، تو عید کے دن کیسے گھر بیٹھ سکتے ہیں جناب؟ آپ کے ساتھ ہی ہونا ہے ہمیں۔ ارشاد انجم قریشی صاحب سے ہم بات کریں گے۔ پورا مہینہ میں نے بتایا کہ آتے ہیں اور جب بیٹھتے ہیں کمنٹس دینے کے لیے تو ہم سب یہی سوچ رہے ہوتے ہیں، بچے بھی یہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ کتنی غور سے سن رہے ہیں یہ اور نہ جانے کیا کمنٹس دے دیں۔ تو کیا کہیں گے ارشاد بھائی؟ کوئی تھکن کے آثار بھی نہیں لگتے آپ کے چہرے پر، اور ماشاءاللہ رات کے اس پہر میں آپ ہوتے ہیں جب آرام کیا جانا چاہیے، کیا کہیں گے؟ رئیس بھائی سب سے پہلے تو یہ ہے کہ یہ ذکر ایسا ہے کہ اس تازہ رکھتا ہے، یہ تازہ رکھتا ہے۔ ہاں ہاں ہاں، تو حالانکہ آپ کو پتہ ہے کہ میری مصروفیات اس کے علاوہ بھی بہت ساری ہیں، تو 2 گھنٹے یا 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ بڑی مشکل سے پورے رمضان میں جو ہے وہ نیند میسر ہوئی، لیکن پھر بھی اللہ کا کرم ہے، حضور کا صدقہ ہے کہ اس نعت کے فیض کا جو صدقہ ہے وہ الحمدللہ کہیں گرنے نہیں دیتا ہاں۔ اور سنبھالے ہوئے۔ اچھا، آپ میں ماشاءاللہ شاگرد تو حضرت سید منظور الکونین شاہ صاحب کے، جی میں چاہتا ہوں اگر ان کی آواز میں کچھ ہو جائے نا تھوڑا سا، ہاں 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 ہاں، کیا بات ہے، ایک شعر ایسا ہو کہ بس وہی یہ میرے پوری دل نعت کی لگے بات- میں، یہ کیا میرے بات دل ہے۔ کی بات چھین لیا۔ ایسا یہی بات ہے نا، تو اس طرح کرتے ہیں وہ شاہ صاحب کو تو پڑھنا مشکل ہے، لیکن چلیں میں کوشش کرتا ہوں۔ نہیں تو پھر پٹھانے خان کو تو پڑھیں گے نہیں آپ، آپ شاہ صاحب کو ہی پڑھ دیں۔ تو کی نقل بھی اچھی ہے سر۔ چلیں کوشش کرتے کیا ہیں۔ بات یہ گنبد خضرا ہے، اسے جان میں سمو لے، یہ گنبد خضرا ہے، اسے جان میں سمو لے، دل کھول کے اے دیدائے پورنم یہاں رو لے، دل کھول کے اے دیدائے پورنم کیا بات ہے، یہاں رو لے، کیا بات ہے۔ یہ گنبد خضرا۔ کیا بات ہے، واہ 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 واہ، کیا کہہ رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ ماشاءاللہ سبحان احمد نظامی قوال موجود ہیں، جو جنہیں آپ سنتے ہیں RY QTV پر، اور پوری ماشاءاللہ پاکستان میں اور دنیا بھر میں ان کو سنا جاتا ہے۔ آپ کے آئیڈیل قوال کون ہے سبحان بھائی؟ جتنے بھی سینئر یہ تو اچھا کام کر کے گئے ہیں، تو سب ہمیں بھی پسند ہے، لیکن ایک ہوتا ہے نا، جیسے میں کوئی کام کرتا ہوں، آپ کوئی کام کرتے ہیں، تو اس میں ایک آئیڈیلائز کرتے ہیں آپ کا، جب وہ بندہ جو ہے نا اس کو میں اصل میں رئیس بھائی بات یہ ہے کہ کسی کا آواز بہت اچھا ہے، کسی کا کلام بہت اچھا ہے، یہ بات بھی ہے۔ تو اس میں فرق نہیں کر سکتے۔ ہاں، تو ہر آدمی اپنی جگہ جو ہے وہ سوٹیبل ہے اور اس کی اتنی ہی تعریف کرنی چاہیے۔ کیا بات، کسی ایک کو چننا میرے خیال میں مشکل ہو جاتا ہے، مشکل ہو جاتا ہے۔ لیکن میں جسے فالو کرتا ہوں وہ میں آپ کو بتا دوں، کون ہے؟ اپنے والد کو اچھا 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 اور میرے استاد رضی الدین منشی رضی الدین صاحب، اچھا اچھا، استاد منشی رضی الدین خان صاحب، ماشاء میرے انکل ہیں عبداللہ نیازی، اللہ۔ ہاں ہاں، اچھا اچھا ان کو میں فالو کرتا ہوں اچھا اچھا، روایتی قوالی میں۔ روایتی قوالی، جی ہاں، اچھا، اور غیر روایتی قوالی میں غیر روایتی قوالی تو اب چلتے پھرتے ہو جاتی ہے، وہ ہم بھی کر سکتے ہیں، اس کو قوالی کہیں نہیں تو اچھا ہے، وہ ہم بھی کر سکتے میں ہیں، تو اسے انٹرٹینمنٹ کہتا ہوں۔ انٹرٹینمنٹ جو آج کل ہو رہا ہے، آج دو کل باجے یہاں سے اٹھا لیے، دو ڈھولک ڈھولک کا کہیں سے اٹھا لیا، دو سبزی والوں کو تال بول پہ لگا دیا، ہائے ہائے ہائے۔ یہ قوالی ہو گئی۔ کرائے پہ قوالی۔ بھائی شاید ایسا ہی ہوتا ہے آپ کے یہاں، مطلب کیا کہیں گے آپ کے تو آئیڈیل میرا خیال ہے ظاہر ہے آپ کے والد معین نیازی صاحب ہوں گے، یا اس کے علاوہ کسی کو آپ پسند کرتے ہیں؟ والد صاحب کو تو خیر میں نے ہوش نہیں تھا، نہیں سنا، ہاں اپنے بھائی کو میں نے، غوث ناصر صاحب کو، اور ان کے بھی جو مطلب پسندیدہ قوال تھے، ایک شعر ہو جائے نا ذرا ان کا، وہ جو غوث بھائی پڑھتے تو بہت ساری نعتیں پڑھی انہوں نے، ان کا ایک شعر جی جو ان کی پسندیدہ نعت ہاں، تھی۔ ایک شعر ہو جائے ماشاء اللہ سے یہ خوش نصیبی ہے میری ہاں ہاں، کہ حضرت یہاں موجود ہیں اس وقت۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، ان کی ایک پسندیدہ نعت جو انہوں نے جب بھی عمرے پہ گئے سرکار کے روزے کے سامنے پڑھی، سبحان اللہ، اور وہ آ کے بتاتے تھے یار یہ شعر میں نے وہاں پڑھا ہے، سبحان اللہ۔ اور میری خوش نصیبی ہے بسم اللہ، کہ آج وہ بیٹھے ہوئے سامنے۔ بالکل بالکل
نوری محفل میں چادر تنی نور کی، نور پھیلا ہوا آج کی رات ہے، چاندنی میں ڈوبے ہوئے دو جہاں، کون جلوہ نما آج کی رات ہے۔ اس نعت شریف کے سارے اشعار شعر جو ہے بہت پسند ہے، لیکن انسان ہوتا ہے کہ کوئی چیز سن لیتا ہے اچھا آپ ویسے تو ہر محفل سال نعت میں بھی شرکت یہ کرتے ہوں گے جی شاید بھائی، آپ محفل نعت میں بھی شرکت کر لیتے ہوں گے بطور جی جی نعت خواں؟ بالکل۔ آپ کے اور لیے تو دونوں نہ یہ یہ ہاتھ جو خالی نہ وہ ہاتھ خالی۔ نہیں رئیس بھائی، یہ شعر جو میں پیش کر رہا ہوں یہ ان کو بہت پسند تھا، جی جی اور یہ مجھے بھی بہت پسند ہے۔ ہاں اس شعر کا واقعی کوئی ثانی نہیں تھا۔ جی جی سماعت فرمائیے۔ عرش پر دھوم ہے، فرش پر دھوم ہے وہ بدبخت جو آج محروم ہے، پھر یہ آئے گی شب کس کو معلوم ہے، ہم پہ لطف خدا آج کی رات ہے۔ یہ شعر ان کو بہت پسند تھا، اور سرکار دو عالم کے روزے کے سامنے کس طرح پڑھا ہے شاد بھائی نے؟ ایسا لگ رہا ہے نعت خواں پڑھا ہے۔ یہ تو قوال ہے یار، ان کے لیے کیا مسئلہ ہے؟ لیکن وہ جو یہ محبت قوالی کا اس کے لیے ایک پاؤ کا کیا بہت مسئلہ اچھا پڑھا ہوا ہے۔ ہونے کے لیے پہلے رئیس بھائی، وہ نعت جو خوانہ قوالی کا جو قوالی کا انگ ہے وہ تو نظر آ رہا ہے نا۔ میں سمجھ رہا تھا آپ سوچ رہے ہوں آپ مجھ سے قوالی سنو۔ وہ انگ کی بات کر رہا ہوں۔ آپ نے کہا نا، میں نے کہا رئیس بھائی آپ یہ قوالی بات سنیں۔ میں کہہ رہا ہوں کہ میری خوش نصیبی ہے کہ کیا انہوں نے نعت شریف پڑھی، اس کو بھائی نے ریکارڈ کیا، ہاں ہاں اور ریکارڈ کرنے کے بامشکل 7-8 دن کے بعد سرکار چلے گئے اوہو عمرے پہ۔ او واہ۔ اور نعت شریف تو انہوں نے بعد میں ریکارڈ کری، لیکن ان کا ہر سال جب بھی عمرے پہ جاتے تھے تو یہ شعر لازمی وہ اچھا یہ بات تو میں نے ان کی دیکھی ہے، نسبت تھی، وہ پھر دور یہ ہمیں آئے بھی گی یاد شب ہے اچھی طرح۔ کس کو معلوم ہے۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں شاید آپ نے غوث محمد ناصر صاحب نے جتنے کلام پڑھے ہیں اس میں زیادہ تر وہ نعتیں تھی، اور نعتیں ان نعت خوانوں نے بہت سارے کلام جو ہے نا ان کی پڑھی ہوئی جی، قوالی بے انتہا سے نعتیں لی، ریکارڈ اور کری۔ وہ نعتوں کے ذریعے وہ عام ہوئی بہت۔ ماشاء اللہ سے تقریباً میں اپنا ایک آئیڈیا بتاتا ہوں کہ میں نے تقریباً ان کو 40 البم میں کورس کرا ان کے ساتھ، واہ واہ تو میں دعویٰ نہیں کرتا، لیکن 200 سے اوپر صرف آڈیو نعت ریکارڈ کری ہے۔ واہ واہ، بہت اچھی بات ہے۔ عمران سہروردی موجود ہے۔ عمران سہروردی بہت اچھے نعت خواں بھی ہے، اور ہاں میں نے ایک دفعہ ایک محفل میں ان کو سنا، یہ الحاج یوسف میمن صاحب کو، او ہو کیا بات ہے۔ ثقلین ایسا پڑھتے ہیں یہ؟ اب یہ مجھے نہیں پتا کہ آج یہ کس طرح پڑھیں گے، لیکن یوسف بھائی کو یہ پڑھتے ہیں، اور ظاہر ان سے ایک عقیدت کا بھی معاملہ ہے، یہاں موجود ہیں، آپ دیکھیں عزت رکھیے گا۔ میں رئیس بھائی بات یہ ہے، وہ تو میں پڑھتا ہوں پڑھ رہا ہوں، بات اصل تو یہ ہے کہ وہ بڑے آدمی تھے، خیر بڑے آدمی، اللہ پاک ان کو بڑی کرے۔ بھائی کیا بات۔ ہاں بالکل۔ اور اصل جو عید والا جو ماحول ہے نا، وہ جب تک پورا نہیں ہوتا جب تک عیدی کی بات نہیں ہو۔ ہو عید کی بات پھر بتا۔ یار دل کی بات کر دی انہوں نے، عیدی کی بات ہوتی ہے نا، دل کی بات کر دی۔ مجھے اجازت ہے، میں چلا اگر میں جسارت، اگر اب میں آپ سے یہ سوال کرتا ہوں کہ آپ یہ بتائیں نا کہ آپ نے اپنے چھوٹوں کو عید، یہ بالکل آپ کی دیدی میرے پاس دل میں محفوظ ہے۔ آپ نے کلام دل میں کیا کرنا یہ جسارت آپ کو میں بتاؤں، آپ کو میں سرپرائز ہوئی، پڑھ رہے تھے نا تو وہ جو ہے نا ثقلین اٹھ رہا تھا نذرانے کے لیے، میں نے بٹھایا اس کو، میں نے کہا کام شروع لمبا ہو جائے گا، نذرانہ اپنی جگہ، کام لمبا ہو جائے گا، آپ سنا دیں جلدی۔ میں کہہ رہا ہوں کہ عیدی میں جسارت کروں گا کہ ہمارے بڑے بیٹھے ہیں صدیق بھائی، بالکل بالکل، ان سے بھی تو عیدی نہیں لیں۔ نہیں کیوں نہیں، ان کی ارے اتنی کروڑوں کی دعائیں مل رہی ہیں، آپ کو سنائیں۔ عیدی سے بڑی دعائیں۔ ارے عیدی کا ایسا ہو کہ یوسف بھائی یاد آ جائے۔ عیدی کا اپنا مزہ ہے، دعائیں اپنی جگہ پہ، عیدی اپنی جگہ پہ، یہ کیا ہوا؟ آتے ہیں ابھی، بسم اللہ۔ تن من وارا جس نے دیکھا چہرہ کملی والے کا، تن من وارا جس نے دیکھا چہرہ کملی والے کا، تن من وارا تن من وارا جس نے دیکھا چہرہ کملی والے کا، اے مولا
ایک بار دکھا دے روزہ کملی والے. اچھا تو یہ بتائیں اپنے عمران سہروردی ماشاءاللہ یہ بات ہاں شعر اور بھی ہے. بالکل شعر تو اور بھی ہیں لیکن ہمارا پورا شو پورا ہو جائے گا. یار ارشاد بھائی آپ کے شو کرنے تھے. اچھا بات یہ ہے ماشاءاللہ حیدرآباد میں آپ ہوتے ہیں تو وہاں ایک بڑی گیدرنگ بھی لگتی ہے نا, چاہے کہ ہوٹلوں پہ الگ لگ رہی ہے اور کھانوں پہ الگ. آپ ماشاءاللہ ویسے ہی میں نے دیکھا ہے کہ بعض اوقات آدمی ہمارے بھی کبھی آنا ہوتا ہے. الحاج محمد عامر فیاضی صاحب ہمارے ساتھ ہوتے ہیں اور جب ایسی محافل ہوتی ہیں تو آپ کا خاص ایک کام ہوتا ہے. کیا پسند کرتے ہیں کھانے پینے میں؟ ویسے صحت تو آپ کی بتا رہی کہ سبھی کچھ ماشاءاللہ. الحمدللہ. کھانے پینے میں خیر جو ہے وہ دال بھی پسند کرتا ہوں تو مٹن بھی پسند کرتا ہوں. ہاں اور جو ہے وہ ہماری میمنی ڈش بنتی ہے خوسا. خوسا, ہاں بھائی صاحب وہ بڑی جو ہے وہ, اور صدیق بھائی بیٹھے ہیں ان کا تو پتہ ہی ہے. سر اپنی زبان میں پوچھے نا ان سے کیسا لگتا یہ خبر ہے کہ وہ خوسو جڑے تک نہ بنے, جڑے تک مہینے میں کم از کم 2 فیری اگڑے فیری تو بنے نا. 2 بار تو بنے مہینے میں کم از کم. ایسا ہی کہا ہے نا, ایسا ہی بولا. میں بھی 20 سال ہو گئے یہاں پہ. سب واقعی بہت بہت اچھی ڈش ہے. اچھا میں رئیس بھائی یہ کہوں گا آپ سے, میں یہ پوچھوں گا, آپ یہ بتائیں, آپ نے سب سے سوال کیے سارے معاملات میں, میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں. یہ بتائیں ہماری بھابھی کو آپ نے عیدی دی؟ کیا میں تو یہاں سے نکلے گھر جائے تو عیدی ملے. آپ اچھا آپ ابھی تک عیدی میں ہی پھنسے ہوئے ہیں. نہیں, آپ عید کی نماز پڑھ کر آئے تو دیکھیں لک فارورڈ آگے بڑھے, بہت ہو گئی آگے جانے تھے اور بہت کام کرنے بھی, ان لوگوں سے باتیں کرنی. مطلب آپ گھبرا رہے ہیں, شرما دیکھیں رہے بات رئیس بھائی, یہ جان چھڑوا رہے ہیں آپ. جان نہیں چھوڑنی, کرتے ہیں اس کے لیے کرتے ہیں, ابھی بات کرتے ہیں. جان نہیں چھوڑنی. پروگرام کے بعد بھی عیدی جو ہے نا وہ عیدی ڈیو آپ کی. ہاں جی. فکر ہی نہیں بات علیحدہ سے ہوگی. اقلین کیا کہیں گے, مطلب آپ نے پورے اس میں کوئی یادگار بات بتائیں یار. آپ ماشاءاللہ 4-5 سال ہو گئے ہمارے ساتھ رحمت خود سہار یادگار ہیں اور ماشاءاللہ علم و علماء میں, اظہار عقیدت میں اور تاقراتوں کی محفلوں میں, پھر نعمت افطار میں ماشاءاللہ. عامر بھائی میں یہ بات ہے کہ عامر بھائی ٹیلنٹڈ شخص کو ضرور موقع دیتے ہیں اور ایک پلیٹ فارم دیتے ہیں جو ماشاءاللہ ہم نے دیکھا ہے. تو آپ کوئی یادگار واقعہ ایسا؟ جی رئیس بھائی ایک بندہ جنت میں جانے والا تھا یہاں پڑھتے پڑھتے, وہی جنت کے دروازے سے لوٹ کر واپس آ گیا, کہہ رہے میں ٹرانسمیشن کروں گا. وہ کیا تھا؟ وہی ذہن میں میرے آیا. وہ ہمارے علی حیدر چوہان جو ہیں, ایک بار حمد باری تعالی ہم رحمت سہار میں جو ہے پڑھتے ہیں, علماء سے سوال کے بعد رئیس بھائی ہم سے حمد لیتے ہیں, تو ہم پڑھ رہے تھے تو ہمارے علی حیدر چوہان بھائی جو ہے وہ کھل جائیں در جنت کے جیسے انہوں نے پہلے انترا لگایا تھا سمیر نے. جی ہاں, سمیر کے بعد جب انہوں نے اٹھایا تو وہ 5 سیکنڈ کے لیے بے ہوش ہو گئے. 5 سیکنڈ بعد پھر دوبارہ ہوش میں آئے اور راجون پڑھ بھی لیا تھا, جنت سے ہو کر آ گئے. اور وہ مفتی اکمل صاحب بھی بیٹھے تھے, ان کی بھی حالت خراب. سب لوگ دیکھ رہے کیا ہوا, بندہ یہاں سے جنت میں جا رہا ہے. دیکھیں 5 سیکنڈ کے لیے وہ بے ہوش ہوئے اور پھر ہماری حسرت. وہ جنت کی سیر کر کے تو نہیں آئے, مکمل کرنے دوبارہ آئے تھے. اچھا آگے تھے, جانا بھی ان کا کمال تھا اور آنا بھی کمال. لیکن کیا بات ہے, ہمارے اللہ اس کو سلامت رکھے چوہان کو. لیکن یہ کہ کوشش کی تھی اس نے, کوشش کر کے وہ خلا میں چلا گیا تھا. ایک مختصر سا وقفے کے بعد لوٹتے ہمارے ساتھ رہیے گا. یہ گفتگو جاری ساری رہے گی چونکہ عید کا موقع ہے, تو اسی طرح مسکراہٹیں اپنے چہروں پر رکھیں. اور جہاں ہم سنجیدگی کے ساتھ, بہت ہی متانت کے ساتھ جب ہم علمی پروگرام کرتے ہیں, تو اس کے بعد تھوڑا سا اس طرح لائٹر موڈ میں بھی بات کرنی چاہیے تاکہ تھوڑا سا ذہن فریش ہو. اور ظاہر پورے مہینے کی ایک تھکن ہوتی ہے. ایک وقفے کے بعد آئیں گے, پھر حاجی صاحب سے کھوسا کے بارے میں پوچھیں گے کہ جو عمران نے بتایا, دیکھتے ہیں کیا صورتحال کہاں تک پہنچی ہے. حاضر ہوتے ہیں وقفے کے بعد. میں نے کہا قوالی کا آپ نے بڑا اچھا کہا. ٹھہرو قوالی نے نعت سنا دی تو میں قوالی سناتا ہوں. جی جناب, آپ کا خیر مقدم ہے شان عید میں, اور ظاہر ہے عید الفطر ہے اور خوشی کا موقع ہے. ہمارے ساتھ ثقلین رشید موجود ہے. ثقلین بات کر رہے تھے. ثقلین آپ کو میں نے دیکھا ہے کہ مختلف آوازوں میں بھی آپ پڑھ لیتے ہیں. ہمارے جو سینئر گزرے ہیں, تو ان میں سے کوئی ایک ایسا کہ کسی کی یاد تازہ ہو جائے. مجھے نہیں پتا آپ کے ذہن میں کون سی شخصیت ہے کہ جسے آپ پڑھیں گے. آپ ہمارے ارشاد انجم صاحب, ان کے ذرا بولنے کا انداز میں نے ابھی کاپی کرنے کی کوشش کی. جیسے بچے ابھی رمضان المبارک دل تھام لو ذرا. میں ہی نظر آیا. دیکھیں آپ سے محبت کتنی کرتا ہے یہ. آپ کو پڑھنا تو الگ بات ہے, آپ کو سن رہا ہے وہ کہ یہ گفتگو کیسے سنا ہے. آپ یہ دیکھیے گا, بڑھائیے گا اس کا. بچے کیسے بولتے, بچہ نعت پڑھ کے ہٹائے, وہ اس نے نعت پڑھ لی ہے, تو اپنا ارشاد بھائی جو ہے وہ کامنٹ دیں, بچے ماشاءاللہ اپنی بہت اچھے پڑھے.
नहीं ऐसा मज़ा नहीं आया, थोड़ा सा ऑडियो आएगा ना फिर वो सब पे हमें भी आवाज़ आएगी क्या क्या बोला। जी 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 माशाल्लाह बच्चे ने बहुत अच्छा पढ़ा बेटा, इस पे और मेहनत करी। जो आपने लास्ट अंतर दिया इसमें थोड़ा सुर कम था। अंकल आइंदा नहीं होगा मैं। ये तो टोटली अपोजिट है यार, मैंने तो कभी ऐसा कहा ही नहीं यार, क्या हो गया। अगर आप जी, जी। मोहम्मद अली भाई की थोड़ी सी आप करते हैं अच्छा अच्छा वो मोहम्मद क्या अली वो भी साहब सुना दो, सुना दो। ऐ मेरे मौला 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 ऐ मेरे मौला मौला मौला। वाह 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 भाई वाह वाह वाह, क्या बात है, क्या बात है। अनस करीमी की जानी पढ़ते हैं। अनस करीमी बड़ी बहुत अच्छी आवाज़ और बहुत बासलाहियत नौजवान है माशाल्लाह, और बहुत अच्छा। क्या क्रिकेट वगैरह खेलते हैं? अभी जो फिजिकल फिटनेस आपकी बता रही है कि कुछ किया तो है आपने, इस तरह के एथलीट तो हैं आप। जी मैं क्रिकेट वगैरह खेलता था और उसके अलावा जिम वगैरह ज्वाइन किया हुआ है। अच्छा, उसकी वजह से माशाल्लाह आपने, वैसे भी आपकी माशाल्लाह अभी तो उम्र भी अभी नौजवान है, तो ये नाथख्वानी में जब आप आए तो किसको आइडियलाइज़ किया आपने, और उसको आइडियलाइज़ करके किसको आपके जहन में अभी तक है कि यार मैं ऐसा भी पढ़ सकता हूँ? रईस भाई खालिद हसन खालिद भाई हैं, हाँ क्या बात है, करीम उनको गरीक रहमत फरमाए। ज़ुहैब भाई हमारे माशाल्लाह, तो बहुत अच्छा। और जो सबसे ज़्यादा मैं पसंद करता हूँ जिन्हें, और बड़ा सपोर्ट भी उन्होंने किया मुझे, कारी मोहसिन भाई हमारे। कारी मोहसिन जी, तो ये एक सिलसिला है जो चल रहा है हाँ नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह। कारी मोहसिन हमारे रेगुलर नाथख्वान है, बहुत अच्छा पढ़ते हैं माशाल्लाह। तो हो जाए ना कुछ, मज़ा आ जाएगा। मैं कोशिश करता हूँ, नेक्स्ट टाइम ही है। हाँ नहीं, मगर ऐसे भाई कैसे वो- ये समझे कि यहाँ है ही नहीं कोई, आप ही पढ़ रहे हैं बस। ठीक है। ये तो अखावर को पढ़ रहे हैं। अच्छा बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वाह वाह वाह। हाँ, वाह वाह, खिंचने लगा दिल, हाँ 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 हाँ, खिंचने लगा दिल, कुए मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। भाई बहुत अच्छे हैं नस माशाल्लाह। आपने भी क्या मतलब, देखिए आप दिखाए रास्ता में इधर निकल गए, आपने कहा कारी मोहसिन और खावर को पढ़ दिया आपने, कमाल कर जी। क्या कह रहे हैं इनको तो जजमेंट में लेना चाहिए था यार। इनको जजमेंट में आप करे ना जजमेंट, जरा कराए दे। मैंने क्या कर बताया ना वो खुद नहीं बहुत। सुभान भाई से बात कर रहे हैं। सुभान भाई, आपने कहा मुंशी रजुद्दीन खान साहब को सुना है आपने? जी बिल्कुल, और उनको उनसे सीखा है। उनसे क्या सीखा? कोई ऐसी उनकी बात है कि वो तो बड़ी शख्सियत थे, दुनियाए आवाज़ के बहुत बड़े यानी कि जानने वाले थे, आलिम थे समझ लें। ला मैंने जितनी मेरी उम्र है, मैंने इतना बड़ा आलिम मौसीकी के लिहाज से नहीं देखा। हालांकि उनमें और भी सिफ़ात थी अल्लाह की दी हुई, कुरान, अहादीस, फ़िक़्ह, हिकमत, बहुत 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 सारी। क्योंकि मैं 9 उम्री में उनके साथ 5-5, 6-6 घंटे सिर्फ बैठा रहा हूँ। उनकी जो और कुटिया ये- थी, जी उनकी उसी की मंजिल, बिल्कुल मैं बिल्कुल भी गया हूँ वहाँ पे, देखा ये है, मैंने जी, बैठा बिल्कुल हूँ। सही कह रहे हैं आप। ये वालिद साहब के मेरे इंतकाल के बाद की बात है। अच्छा, मुंशी साहब का कोई वाक़या बताते ना, वो तो ज़रा जब कैफियत में आते थे तो बहुत मुख्तलिफ भी होते थे। उनकी कैफियतें बहुत सारी हैं, मैं चंद एक आपको बताता हूँ। एक उनका तकिया कलाम था, चंपा कली की औलाद। चंपा कली की औलाद। अच्छा, हमने एक बार मैंने पूछा उनसे, हम उन्हें बाबा कहा करते थे, बल्कि जितने भी हों सारे लोग बाबा ही कहते थे। ख़ानदान के लोग हैं उनको बाबा ही कहते थे। कहा बाबा ये चंपा कली कोई गाली वाली है क्या है? तो हंसने लगे। फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि बेटा ये चंपा कली एक राग का भी नाम है। अच्छा अच्छा अच्छा, राग रागनियों में जैसे रामकली, गुनकली, ऐसे राग हैं, मुख्तलिफ रागों का नाम है। उसमें एक राग का नाम है चंपा कली। लेकिन वो मैं बताऊंगा नहीं, अभी बताऊंगा नहीं, अभी सिर्फ तुम्हारी सुनने की बारी है। खैर वो उन्होंने ये कहते थे। उसके बाद में होता ये था कि उस ज़माने में ट्यूबलाइट्स थी, तो उनकी जो वो बैठक में ट्यूबलाइट लगी हुई थी, उसके स्टार्टर पे किसी का हाथ ज़्यादा नहीं था। तो जब वो हिल जाता था, ख़राब हो जाता था, तो वो कहते उसको लंबू को बुलाओ। ताकि हाँ,
अच्छा, तो उससे ये आपसे start काम, अब आपसे का आप काम आ जाते थे ऐसे बनते जी हाँ बिल्कुल आप दराज का रह चुके इसलिए। जी, बिल्कुल। कोई वो उनका वो पढ़ा हुआ कोई फारसी कलाम या कोई पंजाबी कलाम जो पीर साहब ने कोई जी, फरमाइश उनके फारसी कलामों में बहुत सारे मिसाल के तौर पे आपके पास कोई पंजाबी कलाम की फरमाइश आई थी? पंजाबी कलाम अमीर खुसरो के पंजाबी कलाम की जी हाँ चंद एक महफिल में कुछ हस्तियों ने कहूँगा मैं, हस्तियाँ थी जो आज के ज़माने में जैसे अब कव्वाल पैदा हो रहा है ना, ऐसी हस्तियाँ भी हैं सुनने वाली। तो उन्होंने कहा जी हज़रत अमीर खुसरो का पंजाबी में कोई कलाम। मैं कहा मेरी आम तौर पे पंजाबी बहुत ख़राब है तो उनका कलाम कहाँ से ढूंढ के ले आऊँ, सही बात, मेरी पंजाबी मुझे पता है ज़बान कितनी। सही बात वो फिर मैंने उनको कहा आपको हज़रत अमीर को सुनना है तो फिर मैं आपको सुनाता हूँ, आपकी नज़र कर रहा हूँ। जी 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 इजाज़त से एक शेर जी जी जो हम ईद के मौके पे भी पढ़ते हैं। ईदगाह माँ जी ईदगाह माँ करीबा का एक शेर। माइक ले अच्छा जी। जबी नशमत लए सुबह मसरत जबी नशमत लए सुबह मसरत हिलाले ईद अबरूए मोहम्मद सुभान भाई, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हिलाले ईद अबरूए मोहम्मद। अच्छा अजी साहब, आपने मौलाना शफीक कादरी को भी सुना एक टाइम में, बड़ी बड़ी उनका आवाज़, तरन्नुम उनकी बहुत अच्छा था, उनका तरन्नुम जो था वो भी बहुत अच्छा था। तो वो भी एक बड़ी यादगार हमारी आवाज़ों में से एक आवाज़ है। आपने जिन लोगों को अपने उसमें सुना बड़ी पीक पर, वो कौन लोग थे? बचपन से कागजी बाजार में 10 रोज़ा उनका बयान होता था। होता था बिल्कुल। अल्हम्दुलिल्लाह, तो मैं मुहर्रम स्टेज में। पे ही होता तो पहले मुझसे नात पढ़वाते थे अच्छा अच्छा अच्छा, और मैं उनको अपना रूहानी उस्ताद भी मानता हूँ। वाह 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 वाह। और मैं आपको यकीन दिलाऊं, जो आजकल जो हम जितनी नातें पढ़ते हैं जी जी और जिनमें आला हजरत के कलाम और उनकी तर्जें जी, बहुत सारी तर्ज। तकरीबन मौलाना मोहम्मद शफीक कादरी रहमतुल्लाह अलैह ने पढ़ी है। वाह वाह, उन्हीं को अल्लाह ने उनको बड़ा लहन दिया था, बहुत आवाज़ खूबसूरत उनकी, बहुत क्या अलीम तो लहन कहीं भी- कमाल वो, लेकिन देखिए, एक ही शख्सियत में इतनी खूबियाँ होना, या मुकर्रिर हो तो बहुत ही उम्दा हो, बहुत कमाल मुकर्रिर थे। लेकिन वो मुकर्रिर भी इतने कमाल। और तरन्नुम के साथ उनका एक पढ़ने का अंदाज जो है, मैं उन्हीं को उस्ताद कहता हूँ। क्या बात है, क्या बात है भाई साहब। और इतने तबीयत के सादा शर्म तबीयत, मोहब्बत करने वाली शख्सियत, सही बात। और अपने बड़ों का अदब बहुत करते थे। अल्लामा अहमद सईद काज़मी, अल्लामा सैयद अहमद सईद काज़मी शाह साहब, हाँ अदब जात माशाअल्लाह, उनका बड़ा अदब करते थे, उनको अपना उस्ताद मानते थे और मुझे भी ले जाते उनके यहाँ। अच्छा अजी साहब, थोड़ी सी ईद की बात हो जाए। वो इमरान ने खौसा का कहा था कि आपके यहाँ बनता है, तो आपको भी पसंद है या आप कुछ और बनवाते हैं? नहीं नहीं, यही खौसा बनवा- तो हम मेमन बरादरी की कॉमी डिश है। हाँ खास डिश है। ये खौसा बनाना भी आसान नहीं है, मुश्किल काम है। ये खवातीन जो बनाती हैं तो बड़ी सिद्दीक भाई, आपके घर में भी जहद खौसा करती बनता है, तो उसमें क्या क्या मतलब है कि लवाजमा बनाते थोड़ी ही खाते हैं ये तो। खाने वाले को भी तो पता है। भाई वो जंगो जदल जो करनी पड़ती है वो खवातीन को करनी वो तो ऐसा पड़ती ही है कि क्या क्या हो। खाने वाले को पता तो होता है ना कि इसमें क्या क्या डला हुआ है। किचन जो मैदान जंग बना होता है उसमें हम शामिल नहीं हो सकते। नहीं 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 नहीं, दूर खड़ो के तमाशा देखते हैं कब ये तैयार होगा। तारीफें आप अमूमन उसे की हमारी कर रहे तो हैं। आदत ये है ना, अच्छा बना है तो ठीक है, हाँ, और अच्छा नहीं बना आए, आए। माशाअल्लाह खा लिया। अच्छा है, आज भूख नहीं है। मगर कुछ कहना नहीं। आई साहब फिर इसका मतलब इसके बाद आपकी तरफ चले, खौसा अगर बना हो घर पे। आवाज़ थोड़ी सी बढ़ा देना इसकी। हाय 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 हाय। ऐसी वाह आवाज़ वाह वाह वाह।
آواز بڑھانے سے مطلب یہ کہ وہی والی بات ہوگی کہ انشاءاللہ ٹھیک ہے. آواز میں یہی کہہ رہا تھا آپ تسلی رکھیں اور انشاءاللہ ضرور, لیکن آواز صحیح نہیں آ رہی. یہ کیا فرما رہے ہیں؟ نہیں, میں یہ کہہ رہا تھا کہ آپ کھوسے کی بات کر رہے ہیں تو ابھی پروگرام ختم ہو تو پھر چلیں آپ کے ساتھ, ذرا دیکھیں ہم بھی کہ کھوسا کیا کیسے ہوتا ہے. اس کے لیے تو گھرے علوم پہ جی خوصو کھا لئی, اس کا تو اہتمام کرنا پڑتا ہے. مطلب یہ عید کے دن تو بن بھی نہیں سکتا. یہ اب تو عید گزر گئی نا, عید والے دن تو کھوسا نہیں بن سکتا. عید والے دن تو بریانی بنے گی, قورمہ بنے گا. یار آپ جب بھی چاہیں کوئی آپ بتا دیں انشاءاللہ. حاجی صاحب نے آفر کر دی ہے. آپ سب آپ کی طرف سے کوئی جواب نہیں آیا, میری طرف سے جواب منتظر. جواب نہیں آیا. ان کی عیدی وہیں پہ پھنسی ہوئی ہے. میری عیدی ان کے پاس ہے, جیسی مجھے ملے گی میں تقسیم کر دوں گا. انہوں نے کہہ رکھا ہے کہ رئیس بھائی انشاءاللہ 50 والا فگر دیا انہوں نے, روپے والا نہیں. کمال ہو جائے گا یہ تو. ہاں وہ ذرا اچھا والا فگر ہے, تو جیسی ادھر سے آتا ہے ویسی اس طرف سے کہیں سے آتا ہے. ماحول بھائی قوالوں کے لیے بھی ہے. اچھا, میں آپ سے ایک کوشچن آپ سے مجھے ذہن میں تھا, میں آپ سے پوچھ لوں. ویسے ایک جنرل نالج کے طور پہ ہے, آج کی قوالی کو اور نعت کے پس منظر کو آپ کہاں دیکھتے ہیں, کیا دیکھ رہے ہیں, کیا ڈفرینس آپ؟ یہ قبلہ بات یہ ہے کہ ہر دور میں تبدیلی آئی ہے. یہ مجھ سے زیادہ بزرگ بیٹھے ہوئے ہیں, جو دور انہوں نے دیکھا ہے وہ بھی ان کو یاد ہے, اور جو اب یہ دیکھ رہے ہیں وہ بھی ان کے سامنے ہے. قبلہ الحمدللہ زمین آسمان کا فرق ہے اس دور میں اس دور میں. ایسے ہی قوالی کا بھی حشر ہوا ہے. یہی صحیح بات کہہ رہے ہیں. میں اسی طرف آنا چاہ رہا تھا. آپ نے جو صحیح بات ہے آپ نے جو کہا ہے نا سبحان بھائی, ہر چیز میں یہ نہیں صرف قوالی, انہوں نے جیسا رئیس بھائی سوال کیا نعت خوانی کے لحاظ سے, خوانی کا بھی جو, لیکن ابھی رئیس بھائی موجودہ دور میں جو خانقاہوں سے نسبت رکھتے ہیں اور خانقاہوں میں ہوتے ہیں, سما پیش کرتے ہیں, نہیں میں وہی عرض کر رہا ہوں نا, جو آج تک اسی تک, جیسے کہ میں اپنے خاندان یا کسی اور کا نہیں, ہاں ایک برادری لیول پہ میں یہ بتانا چاہتا ہوں اس میڈیا کے دور سے کہ شو مارکیٹ کے اندر قوالی ابھی تک خانقاہوں کی ہے, جو ہمارے جد اعلیٰ سے چلتی آ رہی ہے. محفل سما جو سما ہوتی ہے, دیکھیں شاہد بھائی, آپ جیسے پی آئی بی والے بھی یہ کہیں گے, نہیں جیسے میں تو اس کی ایک تصدیق کر سکتا ہوں, اپنا اپنا ایک انگ ہے. جیسے حضرت نے فرمایا نا, تو میں تو یہ کہوں گا کہ مولانا روم کا شعر تھا کہ بڑھ سما راز ہنس کر ہر کس چیرنیس. صحیح سما سننے کی نہیں کوئی قادر ہی نہیں ہے. صحیح بات ہے, بہت اچھی بات کی آپ نے. اور ہر شعبے میں انعطاف بھی ہے, بہت ساری جگہوں پہ اہتمام بھی ہے. جیسے الحاج صدیق اسماعیل صاحب نعت پڑھ رہے ہیں ادب کے ساتھ, ماشاءاللہ 5-6 دہائیوں سے یہ سلسلہ ہے, اور ابھی تک پڑھے. لیکن نعت کے ساتھ جو ہوا ہے آپ جانتے ہیں, آج میمز بن رہی ہیں, آج اس کے لوگ ولاگ بنا رہے ہیں, میمز بن رہی ہیں, لیکن ان کی کوئی میم نظر نہیں آتی, انہوں نے ایسا کوئی کام نہیں کیا. اچھا, ایک مختصر سا وقفہ ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ میں شکریہ ادا کروں گا جناب ارشاد انجم قریشی صاحب کا, بھائی عمران سہروردی کا, انس کریمی کا, اور ثقلین رشید کا, اور ہمارے شاد محمد نیازی اور سبحان احمد نیازی صاحب کا. آپ کا بہت شکریہ, آپ عید کے دن وقت نکالا آپ نے, اور عید کی خوشیوں میں پہلا دن ہو, دوسرا ہو, تیسرا ہو, بلکہ ہمارے ہاں تو پورا ہفتہ ماشاءاللہ آپ کا سما رہتا ہے, تک عید رہتی ہے. نئے مہمانوں کو میں خیر مقدم کروں گا, اور ان کا شکریہ ادا کروں گا. ملتے ہیں وقفے کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے گا.